बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक अहम खबर है और मैंने कहा कि उस खबर के हवाले से उसका पूरा पस मंज़र बयान किया जाए। हैदर नकवी साहब हैं। हैदर नकवी जो हैं वो ARY के ऊपर 7 बजे का जो प्रोग्राम है उसमें चौधरी गुलाम हुसैन वाला प्रोग्राम जो है उसमें बैठते हैं और जितनी भी उसके अंदर युथियापा किया जा रहा होता है उसको बर्दाश्त करते हैं और अपना पूरा नुक्ता नज़र बयान करते हैं और उस युथियापे को जब पूरी तरह उसके गुब्बारे में हवा भर दी जाती है तो ये जेब से सुई बरामद करते हैं और वहाँ पे लगा देते हैं, जिसका मुल्ज़मान को बहुत रंज है, एंकर समेत उनको बहुत रंज होता है, लेकिन वो ये काम करते हैं। ठीक है, तो उन्होंने एक पोस्ट की है जी सोशल मीडिया के ऊपर और मैं आपको पहले वो पोस्ट सुनाना चाह रहा हूँ, फिर उसका पस मंज़र आपको बताऊँगा। पोस्ट है जी, इत्तलात के मुताबिक ISI इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ने मकामी फोर्सेस के साथ मिलकर मराकश के शहर तंजा के अंदर तंजा के करीब, अच्छा तंजा जो है ये बहुत ही जिसे कहना चाहिए कि तारीखी शहर है और ये हमने भी कई किताबों के अंदर इसका जिक्र सुना हुआ है, पढ़ रखा है। तारीख की किताबों के अंदर ना, ख़ास तौर पर इस्लामी तारीख की किताबों के अंदर इसका बड़ा मुकाम है। तंजा के करीब एक इंतहाई हसास ऑपरेशन किया है और इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस एक बहुत बड़ा बैनुल-अक़वामी गिरोह गिरफ्तार किया है, जिसके ताने-बाने पाकिस्तान में भी कुछ स्मगलर्स के साथ जुड़े हुए हैं। और यहाँ पे जब स्मगलर कहा जा रहा है, तो इंसानी स्मगलर हैं, साथ जुड़े हुए थे। इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई के हवाले से ये बहुत बड़ी कामयाबी मानी जा रही है, जिसमें ISI के साथ अमरीकी और यूरोपीय हुक्काम भी राब्ते में थे। ज़ाहिर है पाकिस्तान का कोई अदारा, खुफिया अदारा या असली अदारा किसी दूसरे मुल्क में जाके अपना कोई मुल्ज़िम या मुजरिम पकड़ना चाहता है, तो वो मुकामी अदारों से बाकायदा उसकी रिपोर्ट लेता है। ऑपरेशन पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी 16 अंडर कवर ऑफिसर्स ने किया, जिसके लिए मराकश की हुकूमत ने खसूसी दरख्वास्त की मराकश की हुकूमत ने खसूसी दरख्वास्त की थी। गिरफ्तार स्मगलर्स में से एक का ताल्लुक KP हुकूमत के एक इंतहाई अहम ओहदेदार से बताया गया है। इस फ़िक्रे के ऊपर आपने नज़र रखनी है क्योंकि हमारा आइंदा का जितना भी व्लॉग होगा वो इस पे बेस करेगा। KP हुकूमत के एक इंतहाई अहम ओहदेदार से बताया गया है, जिसके पास डोमिनिकन रिपब्लिक का पासपोर्ट है और इस पासपोर्ट पर पिछले 3 महीने में वो भारत के 20 से ज़ायद दौरे कर चुका है। स्मगलर के फ़ोन से मिलने वाली तस्वीर जल्द मीडिया को जारी की जा सकती हैं। अच्छा, अब सीधी-सीधी स्टोरी बनती है कि इंसानी स्मगलर और उसका कोई करीबी अज़ीज़ जो है वो KP हुकूमत के अंदर आला ओहदे के ऊपर है और उस इंसानी स्मगलर के पास पाकिस्तानी पोस्ट पासपोर्ट के अलावा डोमिनिकन रिपब्लिक एक दूसरी हुकूमत का पासपोर्ट भी है और वो उस पासपोर्ट पे भारत जाता है। और भारत क्यों जाता है, ये तो अभी जब वो हत्थे चढ़ेगा तो पता चलेगा। ठीक? उसको गिरफ्तार करके डीब्रीफ किया जाएगा और मेरा ख़्याल है मेरी मेरी ये हंच है कि अगर इस तरह का कोई इन्फॉर्मेशन जारी की जाए, तो एजेंसियाँ या अदारे जो होते हैं, इससे बहुत एडवांस लेवल पर पहुँच चुके होते हैं। ठीक है ना? तहकीकात के हवाले से, लोगों को पकड़ने के हवाले से बहुत एडवांस लेवल पर पहुँच चुके होते हैं, तो फिर थोड़ी-सी इन्फॉर्मेशन जारी की जाती है। हो सकता है कि वो जो चूज़ा है वो जो बंदा है वो काबू भी आ चुका हो। अच्छा, अब मैं आपको लेके चलता हूँ, पाकिस्तान के लोग कहीं पे भी फँसे, भले वो इंसानी स्मगलर्स उनको यूरोप स्मगल कर रहे हों और वो कहीं पे फँस जाएँ, तो एक पार्टी है जिसका सोशल मीडिया विंग शोर मचा देता है कि आओ यहाँ पे आए, इनको पकड़े, हुकूमत इनके लिए कुछ नहीं कर रही और हुकूमत पे इतना ज़्यादा प्रेशर बढ़ाया जाता है
کہ پاکستان کے وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم جناب اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کی راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے اور وہ پی آئی اے کا 777 بھجوا دیتے ہیں کرغستان. ٹھیک ہے جی. میں کرغستان کی طرف آ رہا ہوں. کرغستان کے اندر ان کی حکومت نے اپنے دروازے کھولے فورن انویسٹر کے لیے اور فورن انویسٹر کے لیے ان کے دروازے کھولے گئے تو وہاں پہ جا کے پاکستان کے ہیومن سمگلر مافیا نے جس کا تعلق 99% کے پی کے اضلاع سے ہے اور وہ پیسہ جو انہوں نے کمایا ہوا ہے اس کے بارے میں شکوک بلکہ یقین ہے کہ وہ منشیات کی سمگلنگ سے کمایا ہوا تھا. وہ پیسہ وہ ڈالر وہ پاؤنڈ وہ اٹھا کر چلے جاتے ہیں کرغستان اور وہاں پر ان میڈیکل کالجز کے پاس جن کی پاکستان میں گزشتہ کئی دہائیوں سے مارکیٹنگ ہو رہی ہے کہ ایم بی بی ایس کرنے کرغستان چلے, ان کے پاس وہ ہاسٹل کی تعمیرات کر. آج بھی اگر آپ صرف فالو اپ سٹڈی کر لیں ہمارے ادارے جنہوں نے وہاں پہ چھاپا مارا ہے, یہ وہاں پہ ہماری ایمبیسی کی ڈیوٹی لگانے ذرا سروے تو کر کے بتائیں کہ یہاں پہ میڈیکل کالجز میں پڑھنے والے بچوں اور بچیوں کے جو ہاسٹل ہیں اس کی ملکیت کا سٹیٹس کیا ہے, وہاں کا جو محکمہ ہوگا ریونیو کا یا رجسٹریشن کا, وہاں سے آپ کو اس کا ریکارڈ مل جائے گا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کی ملکیت کن کے پاس ہے. بنیادی طور پہ یہ ہیومن سمگلر جو ہیں جب انہوں نے جس طرح سگریٹ جعلی سگریٹ اور سگریٹ کے اوپر ٹیکس چوری, جعلی سگریٹ الگ کام ہے اور لو پرائس سگریٹ بنا کر اس کے اوپر ٹیکس چوری کرنا الگ کام. ٹھیک ہے, تو یہ جو جعلی سگریٹ کے اوپر ٹیکس چوری اور لو پرائس سگریٹ فروخت کر کے اس کے اوپر سے جو ٹیکس چوری جو تھی, جب اس کے اندر خربوں روپیہ کما لیا گیا تو پھر انہوں نے کہا اب ہم معزز ہو جائیں, تو پھر کسی نے سینیٹر شپ خرید لی, کوئی ایم این اے شپ خرید لیتا ہے. ٹھیک ہے, پارٹیاں ان کی انگلیوں پہ ناچتی ہیں اور سب سے زیادہ ڈانس کرنے والی اور ٹھمکے لگانے والی ان ہیومن سمگلروں یا ٹیکس چوروں کی انگلیوں کے اوپر پی ٹی آئی. یہی لوگ کے پی کے اندر پی ٹی آئی کی اصل سٹرینتھ ہیں. یہ آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ روزانہ کا 6 کروڑ سوشل میڈیا پہ جو پی ٹی آئی جھوٹ بکنے کے لیے خرچ کرتی ہے وہ آتا کہاں سے ہے؟ وہ یہاں سے آتا ہے, ہیومن سمگلنگ سے آتا ہے, منشیات کی سمگلنگ سے آتا ہے. اس کو لیگلائز کرنے کے لیے, پولیٹیکل کور دینے کے لیے جب ان کے خلاف کوئی کاروائی ہوگی تو وہ کچھ ایم این اے کے خلاف کاروائی ہے, سینیٹر کے خلاف کاروائی ہے, اور الحمدللہ یہ سینیٹر یہ ایم این اے تمام پارٹیز کے اندر پائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ 12 پارٹیاں بدلتے رہتے ہیں, جمعیت علماء اسلام, پاکستان مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, اور آج کل ان کا قیام پی ٹی آئی کے اندر ہے کیونکہ پی ٹی آئی جو سوشل میڈیا کے اوپر پروٹیکشن کا پیکج فراہم کرتی ہے وہ باقی پارٹیاں حکومت میں ہونے کے باوجود بھی وہ پروٹیکشن نہیں دے پاتی. میں آپ کو کرغستان کے معاملے پہ لے کے چلتا ہوں. رائے کھرل سے لے کے وہ کیا نام ہے ان کا, وہ جو جعلی کرتوتیں کرتا پھر رہا تھا, وہ اب اس نے چھپوا دیے تھے, کیا نام ہے اس کا, وہ کیا کہتے ہیں جی اس کو, پولنگ بیلٹ پیپر چھپوا دیے تھے جس نے نواز شریف کے, یاد ہے نا. ہاں, اور وہ رائے صاحب جو ہیں اگر آپ ان کو یاد ہو, اس نے اپنی عزت اور عصمت اپنی بہنوں کی وہ جھونک دی تھی اس پروپیگنڈے کے اندر. اتنے ڈیڈیکیٹڈ لوگ کہاں سے ملیں گے ان ہیومن سمگلرز کو جو ان کے پروپیگنڈے کے لیے اپنی بہن کی عصمت کے ساتھ کھیل جائیں. آپ اندازہ فرمائیے, اس نے کہا میری بہنوں کا ریپ ہوا ہے کرغستان کے اندر. ٹھیک ہے نا, اور یہ بندہ نیشنل میڈیا کے اوپر پروگرام کرتا ہے. کرغستان کا ایشو کیا تھا, وہاں پہ بچوں کی مقامی طور پہ لڑائی ہوئی اور اس لڑائی کے نتیجے کے اندر اس میں قصور جو تھا کسی کا بھی ہو سکتا ہے, پاکستانی بچوں کا بھی ہو سکتا ہے, جو لوکل کرغز تھے ان کا بھی ہو سکتا ہے, اور اس میں ہو گئی لڑائی. اور اس لڑائی کا بہانہ بنا کے انہوں نے وہ کھیلا کہ پاکستان کو 2 دفعہ 777 بوئنگ کی سورٹی بھیجنا پڑی اپنے وفاقی حکومت کے خرچے کے اوپر. لیکن یہ اتنے سارے لوگ وہاں پہ پہنچے کیسے, گئے کیسے؟ ٹھیک ہے نا, یہ لوگ گئے کیسے؟ اور پھر اگر یہ لوگ پہنچ گئے ہیں اور مقامی طور پہ ان کا کوئی پھڈا ہو گیا ہے تو یہ اپنے پھڈے کو نپٹائے, وہاں پہ کوئی نہ کوئی میکنزم ہوگا, اور اگر میکنزم نہیں تھا تو گئے کیوں تھے؟
सिंपल इज दैट। उस मैकेनिज्म को निपटाएं और उसके बाद कानून के मुताबिक वापस आ जाए। नहीं, हुकूमत को ब्लैकमेल किया गया सोशल मीडिया पे और कमजोर असाब के मालिक जनाब इसहाक डार साहब ब्लैकमेल हुए। प्राइम मिनिस्टर से ये स्टेटमेंट दिलवाई गई कि मैं रात से जाग रहा हूँ, जाग भी रहे होंगे, वैसे वो कम ही सोते हैं, लेकिन ये स्टेटमेंट दिलवाई गई। इसका मतलब है उन्होंने समझा कि हम सोशल मीडिया के ऊपर जो मर्जी करके इनको ब्लैकमेल कर सकते हैं, तो किया गया। और ये एक वाकया मैंने सिर्फ अर्ज किया है। उसके बाद हर कश्ती डूबने के बाद जो इसके ऊपर मातम करता है वो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम होती। तो बुनियादी तौर पे ह्यूमन स्मगलर, कहने का मतलब था सौ सरसा सिरे गन, इंसानी स्मगलर वारदातिये जो हैं वो पीटीआई के फाइनेंसर्स, वो इनको पैसा लगाते हैं और ये सोशल मीडिया के ऊपर उनको प्रोटेक्शन फराहम करते हैं। और फिर उसके बाद जो कुछ होता है वो आपके सामने है। तो आप देख लें कि ये जो गलाजत है, ये जो गंद है, जो इंडियन की मदद से लॉन्च की गई थी, वो पाकिस्तान के मुआशरे के किस किस फैब्रिक के अंदर घुसा हुआ है, ये गलाजत और ये कैंसर। कैंसर से वैसे ही चिड़ चिड़ है बड़ी यूथरों को। आप अगर कैंसर का नाम लें तो वो दुम पे खड़े हो जाते हैं कि हो फिर है। हमारा तो काम था कि हम तवज्जो दिलवा दें कि इसहाक डार साहब खुदा अदा ना आ जाए। अब इन ब्लैक मेलों से ब्लैक ना होइए, अपने हिसाब पे जरा कंट्रोल किया करें। आप जिम्मेदार ओहदे पे हैं, जिम्मेदार ओहदे पे बंदे को असाब स्ट्रांग होने चाहिए। जो वहां पे किर्गिस्तान के बारे में बताया गया था वो 1% भी दुरुस्त नहीं था, ठीक है। लेकिन यूथड जो है वो मनी बैक गारंटी के साथ काम करते हैं। मैंने आपको बता दिया वो राइल खरल ने अपनी, हाँ, हमशीरगान की इस्मत दाव पे 20 बचार में फेंक दी थी, ठीक है ना। हाँ, बस अब तक के लिए इतना ही। अगले व्लॉग के अंदर फिर हाजिरी होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़ खुदा में तक़सीम करने की तौफ़ीक अता करे।